अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के वीलाग में हम बात करेंगे दो बड़े इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं और लेजिस्लेशन हुई है। कौमी असम्बली से दो बिल पास हुए हैं। पता नहीं क्यों मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में उसको अंडर प्ले किया गया या प्रॉपर तरीके से उस तफसील के साथ जो है वो रिपोर्ट नहीं हुआ। माँ सवाए इक्का दुक्का आउटलेट्स जो हैं उस पर हमने देखा। एक तो जो है वो बिल पास हुआ है पाकिस्तान में जो सूद का कारोबार हो रहा है उसको रोकने के हवाले से। और सूद का कारोबार इतना फैल गया है, सूद के बारे में इस्लामी तालीमात क्या हैं मैं यहाँ दोहराना नहीं चाहता, लेकिन हमारे लोग, हम लोग ही इस मुआशरे को इतने मुनाफिक हो गए हैं, इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ रखी हुई हैं, इधर सरों पे जो है वो काले जो है वो निशान बने होते हैं, लेकिन कारोबार सूद का कर रहे होते हैं। तो उससे बिलखुसूस जो एग्रीकल्चर सेक्टर है बड़ा बुरी तरह मुतासर होता है और 100% के करीब जो है 3-4 महीने के मार्जिन पे आपसे जो है वो दुकानदार लेता रहता है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का कानून है, इनिशिएटिव है। इनिशिएटिव भी पीटीआई के रुकन हैं, उन्होंने जो है वो बिल पेश किया। ये सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब हैं, पीटीआई के सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब हैं, उन्होंने ये बिल पेश किया और इस पे सबने सराहा, तमाम जमातों ने मिल के इसको अपोज़ नहीं किया और बिल्कुल इसको जो है मंजूर करवाने में सब जमातों ने अपना अपना रोल प्ले किया। उसकी शायद वजह ये हो सकती है कि ये बिल जो है 23 तारीख को कौमी असम्बली के इजलास में पेश किया गया था। इजलास शाम को हुआ था और काफ़ी देर तक चलता रहा, रात तक आखिर में ये चीज़ें हुई। तो इस वजह से शायद ये भी एक वजह हो सकती है कि उसको रिपोर्ट जो है वो नहीं किया जा सका जिस तरीके से करना चाहिए था। और दूसरा बिल जो है वो है चाइल्ड प्रोटेक्शन। बच्चे जो हैं उनको, जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उन पे जो स्कूलों में, मदरसों में या ट्यूशन सेंटर्स में या कहीं पर भी तालीमी इदारों में जो तशद्दुद किया जाता है उसको रोकने के हवाले से बिल है। और ये जो बिल है ये मुस्लिम लीग नून की खातून है महनाज अकबर अज़ीज़, उन्होंने पेश किया और इसमें सिर्फ एक क्लास में गवर्नमेंट की जानिब से सजेस्ट किया गया कि अमेंडमेंट की जाए और ये बिल भी पास हो गया कौमी असम्बली से। तो दो अहम लेजिस्लेशन हुई हैं, इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं कि इनमें क्या क्या सज़ाएं तजवीज़ की गई हैं और किस तरीके से जो है ये कानून इम्प्लीमेंट होगा। तो जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि जो सूद का कारोबार होता है, बिल्कुल भट्ठा मज़दूर जो हैं, ये जो भट्ठा खश्त मज़दूर हैं, उन पे बेचारे वो बॉन्डेड लेबर वाला जो है वो सीन बन जाता है। उनके ख़ानदान नस्ल दर नस्ल जो है वो ग़ुलामों वाली ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। इसी तरह जो है वो ये जो फ़िशरमैन हैं मुख्तलिफ़ लेक्स के ऊपर बैठे हुए हैं, तो वो जो ये मछलियाँ पकड़ते हैं वो भी, उनकी फैमिलीज़ भी इसी तरह की हैं कि वो भी बॉन्डेड लेबर के उसमें जो है वो रूप धार चुकी हैं। और इसी तरह एग्रीकल्चर का सेक्टर जो है उसमें भी ये, कोई अगर गंदम का आप फसल उगाते हैं तो उसके लिए जो आप डीज़ल ख़रीदते हैं दुकानदार से, तो वो भी आपको तकरीबन 40% के मार्जिन पे देता है, 50% का मार्जिन भी कहीं कहीं होता है। और जो खाद देता है, जो बीज देता है, जो उसमें आपको जो है वो ज़रई अद्वियात हैं वो मिलती हैं, तो पेस्टिसाइड्स वगैरह, तो उस पर भी अब एक दफ़ा आपने स्प्रे कर लिया, 2 महीने बाद या 2 हफ्ते के बाद, एक महीने के बाद अगर दूसरा या तीसरा स्प्रे करते हैं, उसके बाद 1.5-2 महीने बाद फसल पक जाती है, तो वो उसका मार्जिन जो है उसमें 40-50% ही आपसे वो कलेक्ट करता है। तो ये कानून तो अच्छा है, लेकिन अब बात यह है कि इसको इम्प्लीमेंट कैसे कराया जाएगा। अभी ये कानून सेनेट में जाएगा, सेनेट से मंजूर होगा। इसमें यह कहा गया है कि जिस दिन से ये कानून एक्टिव हो जाएगा, नाफिज हो जाएगा, उस दिन से पाकिस्तान में जिसने भी सूद के ऊपर पैसे दे रखे हैं किसी भी शख्स को, वो बिल्कुल ख़त्म तस्वर किए जाएंगे। और अगर कोई सूद का पैसा किसी से ज़बरदस्ती वसूल करने जाता है तो उसके ऊपर 5 लाख रुपया जुर्माना और 5 साल तक कैद हो सकती है। अगर डायरेक्ट जो कंप्लेन होगी वो सेशन जज के पास जाएगी, मैजिस्ट्रेट जो है वो समाअत नहीं करेंगे, बल्कि सेशन जज साहब जो है वो करेंगे समाअत। जो सूद पे कर्ज़ा देगा या जो उसका सहूलतकार होगा
تو ان دونوں کے لیے میکسیمم 3 سے 10 سال تک سزا دی گئی ہے اور 5 سے 10 لاکھ روپے جو ہے وہ جرمانہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے ان کے اوپر، جو لوگ بھی آئندہ سود کے اوپر قرضہ دیں گے اور جو ریکوری کریں گے سود کی، اس ریکوری کرنے والے پہ 5 سال کی حد تک سزا ہے اور 5 لاکھ تک جرمانہ ہے۔ تو قانون تو بڑا اچھا بنا ہے، لیکن اس میں اصل مسئلہ ہے امپلیمنٹیشن کا۔ پاکستان میں اور بھی قوانین ہیں انسانی حقوق کے حوالے سے، لیکن بدقسمتی رہی ہے اس ملک کی کہ انسانی حقوق کی پامالی ہوتی رہتی ہے، اور بالخصوص جیسا کہ ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ مسنگ پیپل والا کیس ہمارے سامنے ہے، تو ہزاروں کی تعداد میں تقریباً 6000 لوگ اب بھی مسنگ ہیں۔ تو ایک امید کی جا سکتی ہے کہ یہ قانون جو ہے جو بنایا گیا ہے تو اس کے ثمرات جو ہے وہ عام لوگوں تک بھی پہنچیں گے۔ اور دوسرا جو قانون ہم نے آپ کو بتایا کہ چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے، کہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ کسی کو چابک نہیں مار سکتے، کوئی اسٹک سے نہیں مار سکتے، کسی کو کان سے نہیں پکڑ سکتے، کسی کو مرغا نہیں بنا سکتے، اور جو بھی تشدد کے مختلف مراحل ہیں یا جو طریقے ہیں ان کو اس میں ایکسپلین کیا گیا ہے بڑے ڈیٹیل کے ساتھ، کہ جو بھی آئندہ اس طرح کی چیزیں کرے گا، بچوں پہ تشدد کرے گا، تو ان کو تو تنخواہیں جو ہے، الاؤنسز جو ہے پہلے مرحلے میں وہ ان کی کٹ کی جائیں گی۔ ان کو اگر پھر بھی باز نہیں آئے، دوسری بار شکایت آئے گی تو ان کو ڈیموٹ کیا جائے گا، گریڈ جو ہے ان کا کم کر دیا جائے گا، یا کسی کی تنخواہ بند کر دی جائے گی، اور اس کے مراحل ہیں مختلف۔ اور اس میں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی باز نہیں آتا، 3 بار سے زیادہ شکایتیں آتی ہیں، تو اس صورت میں اس کو نوکری سے خارج کیا جائے گا، ملازمت سے ان کو ہاتھ دھونے پڑیں گے، اور پھر وہ تا حیات پاکستان میں سرکاری ملازمت کے لیے، کسی بھی قسم کی ملازمت کے لیے وہ اہل تصور نہیں ہوگا۔ تو یہ بھی ایک ویلکم ڈیسیشن ہے، اچھا ایک ہے، لیکن اس میں جو ایک افسوس کی بات ہے کہ یہ قانون جو بنایا گیا ہے تو اس کا اطلاق صرف اسلام آباد تک محدود کیا گیا ہے۔ بھائی کیا پاکستان کے دیگر شہروں میں تشدد نہیں ہوتا؟ کیا اس طرح کے واقعات رپورٹ نہیں ہوتے؟ تو ابھی بھی میں دیکھ رہا تھا، ایک بڑی خوفناک ویڈیو تھی کہ سائیوال میں ایک کسان ہے، اس کی بیٹی پہ اس کے وڈیرے نے جو ہے کوئی بری نظر رکھی، تو اس پہ باپ نے منع کیا اس کو، تو اس کو پٹا ڈال کے گلے میں لے آیا ہے، ان کو اتنا مارا ہے، لہو لہانک کیا ہے، اور پھر وہ کتے والا جو کھانا ہوتا ہے ان کا جو برتن ہے اس میں ان کو کہا ہے کہ یہ پانی پیو اور چاٹو اور کھاؤ، اور اس کو وہ مسلسل مارتا رہا۔ تو کہنے کا مقصد کہ تشدد جو ہے وہ پورے پاکستان میں ہوتا ہے، اور مدرسے صرف اسلام آباد میں نہیں ہیں، ہر جگہ پہ ہیں، تو تعلیمی ادارے بھی ہر جگہ پہ ہیں۔ تو اس قانون کا دائرہ جو ہے پہلے مرحلے میں ٹھیک ہے، آپ ٹیسٹ کیس کر لیں اسلام آباد میں، لیکن پھر اس کو جو ہے پورے ملک تک اس کا دائرہ بڑھانا چاہیے، تاکہ یہ ایک اچھا ایٹماسفیئر پیدا ہوگا۔ اور دونوں جو قوانین ہیں بظاہر تو بڑے زبردست لگتے ہیں، اور اس پہ اگر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے تو میرے خیال میں بہت ساری برائیاں جو ہے ہمارے معاشرے سے ختم ہو سکتی ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔